साल की बच्ची दुनिया के सबसे अमीर और ज़हीन तरीन शख्स बिल गेट्स को हैरान कर सकती है। लोग कहते हैं कि जीनियस पैदा होते हैं, बनाए नहीं जाते, और पाकिस्तान की इस बेटी ने यह बात सच साबित कर दी। एक नन्ही सी बच्ची जिसने खिलौनों की खेलने की उम्र में कंप्यूटर प्रोग्रामिंग की दुनिया में दुनिया का सबसे बड़ा रिकॉर्ड तोड़ दिया। दुनिया जिसे माइक्रोसॉफ्ट की मलिका कहती थी और बिल गेट्स जिसे पाकिस्तान का मुस्तकबिल मानते थे, मगर फिर कुछ ऐसा हुआ जिसने पूरी कौम को रुला दिया। एक रोशन सितारा जो इतनी तेजी से चमक रहा था कि लोग हैरान थे, मगर इतनी ही जल्दी खामोश भी हो गया। आज हम बात करेंगे दुनिया के सबसे कम उम्र माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड प्रोफेशनल की, आरफा करीम की। आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। आरफा करीम की दास्तान किसी परी कहानी से कम नहीं। 2 फरवरी 1995 को फैसलाबाद के एक छोटे से गाँव में पैदा होने वाली इस बच्ची की आंखों में बचपन ही से एक अलग चमक थी। जहाँ दूसरे बच्चे खेल कूद में मसरूफ रहते, आरफा की दिलचस्पी की दुनिया कुछ और ही थी। जब आरफा सिर्फ 5 साल की थी, उन्होंने पहली बार कंप्यूटर देखा। उनके लिए ये कोई सिर्फ डब्बा नहीं था, बल्कि एक ऐसी दुनिया थी जिसका राज वो खोलना चाहती थी। उन्होंने अपने वालिद से कंप्यूटर दिलवाने की जिद की। जब कंप्यूटर घर आया तो आरफा ने उस पर गेम्स नहीं खेले, बल्कि उसके फंक्शंस और प्रोग्रामिंग को समझना शुरू किया। उनकी जहनत का आलम यह था कि जो चीजें लोग महीनों में सीखते थे, आरफा वो दिनों में समझ लेती थी। आरफा के वालिद कहते हैं कि वो अक्सर हैरान हो जाते कि इतनी नन्ही सी बच्ची घंटों कंप्यूटर के सामने बैठकर क्या करती है। आरफा ने निहायत ही कम उम्र में ठान ली थी कि वो टेक्नोलॉजी की दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगी। वो अक्सर कहती थी कि मैं दुनिया को दिखाना चाहती हूँ कि पाकिस्तानी बच्चे किसी से पीछे नहीं। उनकी इस नीयत ने उन्हें उन गलियों से निकाल कर माइक्रोसॉफ्ट के दफ्तर तक पहुँचाने की बुनियाद रख दी। माइक्रोसॉफ्ट का इम्तिहान सिर्फ 9 साल की उम्र में जब बच्चे तीसरी या चौथी जमात में होते हैं, आरफा ने माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड प्रोफेशनल (MCP) का मुश्किल तरीन इम्तिहान देने का फैसला किया। लोग हैरान थे कि एक बच्ची और इतना बड़ा बोझ कैसे उठाएगी, मगर आरफा का हौसला उनकी उम्र से कहीं बड़ा था। उन्होंने दिन रात मेहनत की, प्रोग्रामिंग की पेचीदगियों को समझा और फिर वो कर दिखाया जिससे दुनिया ने दांतों तले उंगलियां दबा ली। 2004 में जब रिजल्ट आया तो दुनिया दंग रह गई। आरफा करीम दुनिया की सबसे कम उम्र माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड प्रोफेशनल बन चुकी थी। ये सिर्फ एक रिकॉर्ड नहीं था, बल्कि एक ऐसी उड़ान का आगाज था जिसने आगे चलकर बिल गेट्स जैसे इंसान को भी अपना दीवाना बना लेना था। आरफा की ये शुरुआत दुनिया भर के लिए एक मिसाल बन गई। दुनिया में कई रिकॉर्ड्स बनते हैं, मगर कुछ रिकॉर्ड्स ऐसे होते हैं जो तारीख बदल देते हैं। 2004 का साल था जब 9 साल की आरफा ने माइक्रोसॉफ्ट के डोर्स पर दस्तक दी। उनका मकसद सिर्फ इम्तिहान देना नहीं, बल्कि ये साबित करना था कि जहनत की कोई उम्र नहीं होती। MCP का इम्तिहान कोई मामूली इम्तिहान नहीं होता। इसमें एडवांस प्रोग्रामिंग और सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की गहरी समझ चाहिए होती है। जब 9 साल आरफा एग्जाम हॉल में गई तो देखने वाले हैरान थे। उनके लिए माउस और कीबोर्ड उतनी ही आसान चीजें थीं जितनी एक बच्चे के लिए खिलौने। उन्होंने निहायत ही कॉन्फिडेंस के साथ कहा, ये वही सवालात हैं जो बड़े बड़े सॉफ्टवेयर इंजीनियर के लिए चैलेंज होते हैं। जब माइक्रोसॉफ्ट ने रिजल्ट डिक्लेयर किया तो दुनिया की IT इंडस्ट्री में हलचल मच गई। बिल गेट्स ने जब आरफा की रिपोर्ट देखी तो वो खुद उनसे मिलने के लिए बेताब हो गए। आरफा को अमेरिका बुलाया गया। वो मुलाकात सिर्फ एक बच्ची की और एक अरबपति की नहीं थी, बल्कि 2 ऐसे दिमागों का मिलाप था जो दुनिया को टेक्नोलॉजी के जरिए बदलना चाहते थे। बिल गेट्स ने आरफा को देख कर कहा, आरफा जैसा टैलेंट पाकिस्तान से आना, ये इस मुल्क का बहुत बड़ा और शानदार मुस्तकबिल है। आरफा के लिए वर्ल्ड रिकॉर्ड सिर्फ माइक्रोसॉफ्ट की सर्टिफाइड तक महदूद नहीं थी, इससे पाकिस्तान के दरवाजे दुनिया के लिए खोल दिए। उस वक्त पाकिस्तान को अक्सर सिक्योरिटी या पॉलिटिक्स के हवाले से देखा जाता था, मगर आरफा ने बताया कि हमारे बच्चों में वो पोटेंशियल है जो सिलिकॉन वैली को टक्कर दे सकता है। उन्होंने अपनी मेहनत से साबित किया कि अगर सही रास्ता और मौका मिले तो पाकिस्तानी बच्चे दुनिया के किसी भी रेस में जीत सकते हैं। 9 साल की उम्र में वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने वाली आरफा ने सबक दिया कि मुश्किलें सिर्फ उनके लिए होती हैं जो ट्राई नहीं करते। उनका ये रिकॉर्ड आज ही हमारे लिए फख्र है और हर उस बच्चे के लिए एक उम्मीद है जो कंप्यूटर की स्क्रीन के पीछे किसी बड़े ख्वाब को देख रहा है। हर मुल्क को अपने हीरो की तलाश होती है, मगर पाकिस्तान को अपना हीरो मिला एक नन्ही सी बच्ची की सूरत में। आरफा करीम सिर्फ कंप्यूटर प्रोग्रामर नहीं थी, बल्कि वो पाकिस्तान की पहचान थी। जब भी दुनिया के बड़े बड़े प्लेटफॉर्म पर पाकिस्तान का नाम लिया जाता है तो आरफा का जिक्र उनके बराबर होता है। आरफा की मेहनत और उनकी जहनत की दुनिया ने बरतरीन इतराफ किया। उन्हें पाकिस्तान का सबसे बड़ा सिविल अवार्ड फातिमा जिन्ना गोल्ड मेडल दिया
دیا گیا۔ اس کے علاوہ انہیں سلام پاکستان ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ ان کے لیے یہ کوئی عام میڈلز نہیں تھے، بلکہ اس خلوص اور محنت کا ثبوت تھا جو انہوں نے اپنے وطن کے لیے کیا تھا۔ ہر طرف عارفہ کے چرچے تھے اور لوگ اسے پاکستان کی بیٹی کہہ کر پکارتے تھے۔ عارفہ کی کہانی صرف میڈلز تک نہیں، عارفہ نے پاکستان کا چہرہ دنیا کے سامنے بدل دیا۔ انہوں نے ٹیک ایجوکیشن کو پروموٹ کرنے کے لیے پوری دنیا میں کانفرنسز میں حصہ لیا۔ جب وہ انٹرنیشنل سٹیجز پر کھڑی ہو کر کمپیوٹر پروگرامنگ اور IT کے فیوچر کی بات کرتی تھی تو لوگ حیران رہ جاتے تھے کہ ایک پاکستانی بچی اتنی سمجھ اور اتنا ویژن کیسے رکھتی ہے۔ انہوں نے ثابت کیا کہ پاکستان ایک ملک نہیں بلکہ طالبہ اور ذہینوں کا گھر ہے۔ عارفہ کا اصل اعزاز ان کے ایوارڈز نہیں بلکہ وہ لاکھوں بچے تھے جنہوں نے انہیں دیکھ کر کمپیوٹر سیکھنا شروع کیا۔ انہوں نے پاکستان کی ینگ جنریشن کے لیے ایک نئی راہ کھولی۔ جب عارفہ کا نام لیا جاتا ہے تو ہر پاکستانی کا سر فخر سے بلند ہو جاتا ہے۔ انہوں نے لوگوں کو سکھایا کہ اپنی پہچان بنانے کے لیے عمر کی قید نہیں ہوتی، بس ہمت اور ویژن چاہیے ہوتا ہے۔ عارفہ صرف فیصل آباد کی بیٹی نہیں، وہ پورے پاکستان کی بیٹی ہے جس نے پورے پاکستان کا سر فخر سے بلند کیا۔ انہوں نے اپنے ملک کو دنیا کے سامنے نئی عزت بخشی۔ آج بھی جب ہم ٹیکنالوجی اور انوویشن کی بات کرتے ہیں تو عارفہ کا نام سب سے پہلے آتا ہے، ایک ایسی بیٹی جس نے اپنے ملک کے لیے جینا اور مرنا سیکھ لیا تھا۔ ہر بچہ بڑا ہو کر کچھ بننا چاہتا ہے، مگر عارفہ کریم کا خواب صرف اپنے لیے نہیں بلکہ پورے پاکستان کے لیے تھا۔ ان کا ویژن صرف ایک سرٹیفکیٹ یا ایوارڈ تک محدود نہیں تھا بلکہ وہ پاکستان کو دنیا کی IT پاور بنتے ہوئے دیکھنا چاہتی تھیں۔ عارفہ کا خواب پاکستان میں ایک ایسی IT سٹی بنانا تھا جہاں ہر بچے کو کمپیوٹر پروگرامنگ اور روبوٹکس کی تعلیم مفت اور آسان مل سکے۔ وہ کہتی تھی ٹیکنالوجی کا نیا دور ہے اور اگر ہم نے آج اپنے بچوں کو کوڈنگ نہیں سکھائی تو ہم دنیا کی ریس میں پیچھے رہ جائیں گے۔ ان کا یہ ویژن اتنا وسیع تھا کہ وہ ملک کے ہر چھوٹے سے چھوٹے گاؤں میں ٹیکنالوجی کا جال بچھانا چاہتی تھیں۔ عارفہ کا مقصد صرف ڈگری حاصل کرنا نہیں تھا بلکہ وہ چاہتی تھی کہ ہمارے ملک کے لوگ خود سافٹ ویئر بنائیں، نہ کہ صرف استعمال کرنے والے بنے۔ انہوں نے اپنے مختلف انٹرویوز میں بار بار زور دیا کہ ایجوکیشن ہی وہ واحد رستہ ہے جس سے پاکستان کی تقدیر بدلی جا سکتی ہے۔ ان کے خوابوں میں وہ یوتھ تھی جو اپنے محنت سے ملک کا نام روشن کرنا چاہتی تھی۔ وہ ہمیشہ کہتی تھی کہ ٹیکنالوجی سے ڈرنا نہیں، اسے اپنا دوست بنانا چاہیے۔ ان کا خواب تھا کہ پاکستانی بچے سلیکن ویلی کے انجینئرز کے مقابلے میں کھڑے ہوں۔ عارفہ نے اپنے ویژن کے ذریعے لوگوں کی سوچ کو بدل دیا۔ انہوں نے دکھا دیا کہ اگر ایک 9 سال کی بچی اتنا بڑا سوچ سکتی ہے تو ہم سب مل کر پاکستان کو IT ہب کیوں نہیں بنا سکتے۔ عارفہ کا خواب آج بھی ہمارے لیے ایک راہ عمل ہے۔ ان کا جسم ہمارے بیچ نہیں مگر ان کا ویژن آج بھی عارفہ سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارک کی صورت میں لاہور کے دل میں دھڑک رہا ہے۔ ان کا خواب تھا ڈیجیٹل پاکستانی اور اس خواب کو پورا کرنا اب ہماری ذمہ داری ہے۔ ہر روشن ستارہ کبھی نہ کبھی غروب ہوتا ہے مگر کچھ ستارے اتنی تیزی سے چمکتے ہیں کہ ان کی روشنی صدیوں تک یاد رہتی ہے۔ عارفہ کریم کی زندگی کا سفر 16 سال کی چھوٹی سی عمر میں ختم ہوا، انفارگیٹیبل حصہ بن گئے۔ عارفہ ہمیں نہیں رہی مگر ان کے جانے کے بعد انہوں نے جو ٹیکنالوجی اور ایجوکیشن کا خواب ہمارے لیے چھوڑا وہ آج بھی زندہ ہے۔ لاہور میں بنا عارفہ سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارک جس کو دیکھ کر آج بھی ہر نوجوان کو عارفہ کی یاد آتی ہے۔ ان کا جنازہ اس بات کا ثبوت تھا کہ وہ صرف ایک بچی نہیں بلکہ ایک قومی ایسٹ تھی۔ عارفہ کریم نے اپنی چھوٹی سی زندگی میں اتنا کچھ کر دکھایا جو بڑے بڑے لوگ ساری زندگی نہیں کر پاتے۔ ان کا جانا ایک خلا چھوڑ گیا مگر ان کی امید آج بھی زندہ ہے جو کہ ہر اس بچوں کی آنکھوں میں ہے جو کمپیوٹر پر اپنا پہلا کوڈ لکھتا ہے۔ عارفہ اس دنیا سے جا کر بھی امر ہو گئی کیونکہ وہ کسی کے لیے انسپریشن بن کر ہمیشہ زندہ رہیں گی۔ عارفہ کا سفر مختصر تھا لیکن ان کی راہ بہت لمبی تھی۔ ان کا خواب تھا ڈیجیٹل پاکستان۔ کیا ہم اس خواب کو پورا کرنے کے لیے تیار ہیں؟ اس ویڈیو کو شیئر کریں اور ان کے ویژن کو آگے بڑھائیں۔ اللہ حافظ۔